बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं पब्लिक कवरेज विद आरफ। नाज़रीन, आज एक तो बात करते हैं जो चकवाल में एक ऐसा वाक़या, एक ऐसा इंसिडेंट हुआ था जिससे पाकिस्तान की पूरी दुनिया में बहुत जगहसाई हुई थी। वो एक ऐसा तनाज़ा बन गया था बैनुल अक़वामी तौर पे कि पाकिस्तान की जो है ना वो इंटरनेशनल मीडिया पे ख़बरें चलना शुरू हो गई, जहाँ पाकिस्तान ने सालसी का किरदार अदा किया, तारीफ़ों की ख़बरें चली, तो वहीं जो है एक जो है वो गलत हरकत की वजह से, सीसीडी के गलत रवैये की वजह से, गलत एक्शन की वजह से एक मासूम बच्ची की जान चली गई, जिसकी वजह से पाकिस्तानियों को इससे शर्मिंदगी उठानी पड़ी। तो इसके ऊपर बात करेंगे। दूसरा बात करेंगे जी हसन अयूब। यह अपने आप को तो साफ़ी कहता है, अपने आप को सहाफ़त का चैम्पियन कहता है। मैं ही जो खबर कह दूँ वही सच है जी, और बाकी जो भी साफ़ी कोई खबर दे तो ये उसे झूठी करार देता है। तो इसकी आप 2 नंबरी चेक करें। तो आज इसके ऊपर भी बात करेंगे। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। अगर चैनल पर नए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा जी। लाइक और कमेंट में जो है ना वो अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ और आज आपको अपडेट करते हैं इन 3-4 खबरों के ऊपर। नाज़रीन, चकवाल में सीसीडी के हाथों एक बच्ची की हलाकत का मामला है। ये वक़्वे के दौरान डाकुओं ने कोई फायरिंग नहीं की थी, ये बता रहे हैं उनके वालिद साहब। ये जो चकवाल वाला मामला है ना, अब इसमें आप 2 नंबरी चेक करें, आप इंसानियत का यहाँ अलमिया आप चेक करें, सीसीडी के आप जो है ना वो यहाँ चालाकियाँ चेक करें आप कि वक़्वे के दौरान डाकुओं ने कोई फायरिंग नहीं की थी। ये उनका वालिद बता रहा है उस बच्ची का, बल्कि उन्होंने कहा कि वाक़े का कांस्टेबल ने सीधी फायरिंग पेश की थी, जिसकी वजह से मेरी बेटी की हलाकत हुई है। सब इंस्पेक्टर जो हैं और एक सिपाही ने इलाज शुरू होने से पहले सादा कागज़ पर ज़बरदस्ती दस्तखत करवाए, और वालिद ने मज़ीद डीपीओ को ये दरख्वास्त देते हुए इंसाफ की फिर से दुआई देना शुरू कर दी। अंदाज़ा करें आप, एक तो उस बेचारी की जो है वो बच्ची जहाँ बाग हुई, एक बहुत बड़ा सानिया हुआ, दूसरा उसके साथ जो ये ज़्यादती, ये जुल्म, ये रवैया रखा गया। ये खाली एक जो अहमद नामी शख्स हैं चकवाल वाले, जिनकी बच्ची जो है वो जिसका हलाकत का मामला हुआ था, उसकी बात नहीं हो रही। ये एक इंसानियत की आप देखें तजलील हो रही है, एक इंसानियत का जो है ना वो अब अंदाज सोचें। एक तरफ ये जो भी अफसरान यहाँ गए हुए थे, अब सोचें कि अगर इनके घर में कोई इस तरह की जो है वो मुश्किलात आ जाएं, इनकी बच्ची, इनकी बेटियां, इनकी माएँ बहनें, उनके साथ कोई इस तरह का वाक़या हो जाए और इन्हें कहा जाए कि आपको जो है वो उस वक्त तक नहीं छोड़ेंगे जब तक आप ये खाली कागज़ पे दस्तखत नहीं करेंगे, तो ये क्या करेंगे बेचारे। तो इन लोगों के अंदर मेरे ख्याल से कोई दर्द भी नहीं है, सीने में दिल भी नहीं है इन लोगों के अंदर। तो ये इंसानियत ही नहीं है जिनके अंदर, वो उनसे अब क्या उम्मीद कर सकते हैं। बहुत से ऐसे वाक़यात हुए हैं जो सीसीडी के वाक़यात, अब वो भी शकूक में मुब्तला हो गए। उसकी वजह इन लोगों की इन हरकतों की है। इनकी ये हरकतें जो है ना वो इनकी वजह है कि आप ठीक है, अगर किसी के ऊपर कोई इस तरह का वाक़या संगीन, बहुत से संगीन वाक़यात हुए हैं, तो उन्हें जो आपने ठिकाने लगाए अच्छी बात है, लेकिन आप वही रवश जो है वो आम पाकिस्तानियों के साथ तो ना रखें ना। अब देखें ना कि आपने जो है वो तीफ़ी बट, अब एक यहाँ अलमिया देखें कि तलकदारी और रिश्तेदारी में कितना फ़र्क है। तीफ़ी बट को तो आपने खड़का दिया, वो था शहबाज शरीफ, नून लीग का तलक वाला। नून लीग से उनका, ये लाहौर का बच्चा जानता है कि तीफ़ी बट जो है उनका तलक नून लीग से कैसा था, लेकिन जब उन्हें बलि देने की बारी आई तो उन्हें बलि चढ़ा दिया। और जब बात आई रिश्तेदारी की, तो रज़ा डार को अब जो है उसके टाइम जो है वो कानून भी हरकत में आ गया, कानून के मुताबिक चल रहे हैं और उन्हें बचाने की पूरी कोशिश की जा रही है। मीडिया में उनकी ख़बरें चलने से जो है वो चलते शो बंद हो गए मुबीना तौर पे। तो आप यहाँ से अंदाज़ा लगा लें कि सीसीडी के ऊपर जो लोगों का एक एतमाद था, एक सीसीडी का एक भरम था, वो यहाँ चट्टा साहब कौन जवाब देगा? आप देंगे? कौन जवाब देंगे? आप तो इंसाफ पसंद शख्स हैं, यहाँ आपका इंसाफ किधर गया? अब आ जाते हैं जी, ये एक 2 साफ़ी हैं जी, एक तो दोनों ही नून लीग ही समझ लें आप इन्हें। एक है जी परवेज़ संदेला, तो दूसरा है हसन अयूब। अब ये दोनों बैठते हैं जी,
اور یہ پوڈ کاسٹ کرتے ہیں. سندیلا کہتا ہے حسن ایوب کو کہ یہ سینئر صحافی ہے، جبکہ حسن ایوب کہتا ہے نہیں نہیں سندیلا سینئر صحافی ہے. تو ابھی یہ دونوں بیٹھ کے، دونوں سینئر صحافی، دونوں کا تعلق نون لیگ سے، اور یہ بیٹھ کر جو ہے وہ ٹی وی پہ پتہ کیا بتا رہے ہیں کہ پی ٹی آئی اب ختم ہو چکی ہے، تیسری قوت کے لیے طور پہ اب استحکام پارٹی کو دیکھی جا رہی ہے. اندازہ کریں آپ، یعنی کہ پی ٹی آئی جس نے یہاں پاکستان میں بغیر نشانات کے جو ہے وہ 2/3 سے بھی زیادہ اکثریت حاصل کر لی، تو وہاں اسے ختم کہہ رہے ہیں. لیکن ایک استحکام پارٹی جس میں جو ہے وہ سب کے مانگے تانگے کے بندے اس میں لیے جا رہے ہیں، تو اسے کہہ رہے ہیں کہ جی یہ تیسری قوت کے طور پہ سامنے ابھر کے آ رہی ہے. اب اندازہ کریں ان کی بغض کا، ان کے صحافت کا. اب یہ دوسرا سندیلا تو کھل کر نون لیگ کی حمایت کرتا ہے اور ایسے ایسے الفاظ استعمال کرتا ہے، ایسے تو نون لیگ یہ بھی نہیں کرتے جو پارٹی کے عہدیداران ہیں. یہ زیادہ کو گیم چوک کے رکھی ہوئی اتنے. تو حسن ایوب سے مجھے اس چیز کی امید نہیں تھی، اور یہاں اسی شو میں بیٹھے ان لوگوں نے جو ہے نا وہ عمران خان کے اوپر گھٹیا قسم کے جو ہے وہ کمنٹ کیے، ان کی بیماری کو لے کر، ان کی آنکھ کو لے کر گھٹیا قسم کے کمنٹ کیے، اور پھر یہ کہتے ہیں کہ ہم سینئر صحافی ہیں جی، ہمیں سینئر صحافی کہا جائے. تو پھر کہتے ہیں، ایک کہتا ہے کہ وہ کیپشن میں لکھ رہا ہے، سندیلا صاحب کیپشن میں لکھ رہا ہے کہ سینئر صحافی حسن ایوب نے بہت بڑے انکشافات کر دیے جی، سینئر صحافی حسن ایوب کی خبر، سینئر صحافی حسن ایوب نے جھنڈے کا، اور یعنی وہ یہ پنجابی میں کہتے ہیں کہ وہ ایک دوجے نے کہہ دیا کہ تو چودھری، وہ کہتا نہیں تو چودھری، وہ کہتا جی چودھری نے بڑی لمبی خبر دی. وہ کہتے ہیں نا کہ اگر کوئی ماڑا بات کرے نا، ماڑا پنجابی میں یعنی کوئی، یعنی غریب جسے کہتے ہیں، اس سے یعنی کوئی غریب بندہ بات کرے تو وہ کہتے ہیں کہ لے چپ کر جائیں، آپ کو بات کرنے کا پتہ ہی نہیں ہے. یعنی وہ پنجابی میں کہتے ہیں کہ چپ کر جائے، تینوں تو گل کرنے کا پتہ ہی کوئی نہیں. اگر اتھے ہی کوئی پیسے والا گل کرے تو کہتے واہ جی چودھری، واہ واہ جی، پاویں چودھری چوڑ مار دے، کہنا واہ جی چودھری کی گل کی جی. تو یہ ان دونوں کے حالات. اور حسن ایوب کے آپ 2 نمبر چیک کریں، ان کا میں نے کیپشن پڑھا ہے، میں ویڈیو نہیں دیکھتا ویسے ان کا میں نے کیپشن پڑھا ہے، وہ آپ بھی پڑھ کے جو ہے نا وہ آپ کی بھی ہنسی جو ہے وہ نہیں رکے گی. سنیں، یہ حسن ایوب کے جو ہے نا وہ میں دیکھ رہا تھا، یعنی میرے سامنے سے ان کا یہ گزرا. وہ کہہ رہے ہیں کہ اختر مینگل ایک گھٹیا شخص ہے، اس کا بھائی بھارتی راگ کے پے رول پر ہے، شفیق مینگل کے گھر اس نے حملہ کروایا. اندازہ کریں آپ ان کے، میں نے تو ان کا یہ سٹیکر پڑھا ہے، ان کا جو اوپر کیپشن لکھا ہوا ہے، یہ پڑھ کے مجھے تو حیرت ہو رہی ہے کہ یار یہ لوگ. اور نیچے کمنٹ میں دیکھیں سب لوگوں نے اس کی تھو کی ہے، جتنے بھی 111 کمنٹ آئے، اور انہوں نے جو ہے وہ ان کی وہ رکھ کے چترول کی ہے. اختر مینگل ٹھیک ہے، آپ ان سے اختلافات کر سکتے ہیں، اب آپ انہیں جو بھی شخص اختلافات کرے وہ راہ کا ایجنٹ ہو گیا. تو یہ ہے ان لوگوں کی، آپ 2 نمبر چیک کریں. اور یہ پھر جو ہے وہ اسی لیے تو ان لوگوں کو نوازا جاتا ہے، گولڈ میڈل دیے جاتے ہیں جی، تمغے دیے جاتے ہیں جی ان کو. ابھی حسن ایوب جو ہے، اس کا بھائی جو ہے وہ نون لیگ کا عہدیدار ہے، ایم پی اے یا ایم این اے. تو یہ نون لیگ کی کبھی آپ کو جو ہے نا وہ گلا نہیں کرے گا، کبھی نون لیگ کی جو ہے وہ یہ شخص جو ہے نا کوئی غلطی نہیں پکڑے گا. یہ میری آپ بات جو ہے نا آپ بے شک چیک کر سکتے ہیں. نون لیگ کی برائی اس کو نظر ہی نہیں آئے گی، دیکھے گا بھی نہیں. ایک بھی پروگرام اس نے جو ہے نا وہ ایک آدھا کہیں 2-4 جملے کیے ہیں، وہ وہی رضا ڈار کے جو ایک رضا ڈار کے اوپر ایک جو انہوں نے سنگین حرکت کی تھی، اس کے اوپر ایک بھی جملہ یہ شخص نے بولا، صرف 1-2-4 کمنٹ کیے ہیں. اس کے بعد بس جی اس نے وہ غدار پکڑے ہوئے ہیں جی، راگ ایجنٹ پکڑ کے لے کے آ رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت دے، ہم تو یہی کہہ سکتے ہیں جی. اب تک کے لیے اتنے، انشاءاللہ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.